अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि अलीमा खान साहिबा, उज़मा खान साहिबा को आज फिर अदालत में पेश किया गया है। मजीद 15 रोज़ का जिस्मानी रिमांड तलब किया है पुलिस ने। क्या मिलेगा या नहीं, इसके ऊपर थोड़ी देर में फैसला आ जाएगा। जब तक आप देख रहे होंगे व्लॉग, शायद फैसला आ भी चुका हो, लेकिन इस मौके पर अलीमा खान साहिबा की गुफ्तगू काफ़ी इंटरेस्टिंग, वो आपके साथ शेयर करेंगे। इसके बाद इमरान खान साहब के हवाले से कुछ डिस्कशन करेंगे। क्या इस वक्त चल रहा है पीटीआई में, किस तरह से लोग इसके ऊपर रिस्पॉन्ड कर रहे हैं जो 15 अक्टूबर के एहतजाज की कॉल दी है, और क्या तैयारी इस सिलसिले में की जा रही है। इसके साथ साथ आज एक अहम दिन है जी, 12 अक्टूबर का, इसके ऊपर भी थोड़ी बात करेंगे। और काजी साहब जो हैं वो जा तो रहे हैं, लेकिन उनकी जगह आ कौन रहा है उसका नोटिफिकेशन नहीं आ रहा। ये सारी चीज़ जुड़ी हुई है एक तरमीम के साथ, और इस तरमीम में मौलाना फजल रहमान साहब ने बज़ाहिर लगता है कि हुकूमत के साथ अच्छी खासी गेम कर दी है। कैसे, आपके साथ तफसीलात शेयर करते हैं। तो ये सब कुछ है। और एक जो आपको याद होगा, पिछले दिनों एहतजाज में एक कांस्टेबल जो है वो जाँ बहक हो गया था इस्लामाबाद पुलिस का, और उससे मुतालिक पहले इनकी तरफ से, यानी पुलिस वालों की तरफ से, हुकूमत की तरफ से ये दावा किया गया कि जी इसको तो तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जबकि उसी रोज़ की वीडियो मौजूद है उनके बेटे की, जिसने ये कहा कि उनकी तबीयत ख़राब हुई, नेचुरल डेथ थी उनकी, और एक जो तबीयत उनकी ख़राब हुई आंसू गैस की वजह से, वो ऑलरेडी हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ थे वगैरह। तो उसके बाद अब इस सारी सूरत हाल को किस तरह पीटीआई के अगेंस्ट टर्न करने की कोशिश की गई है, ये भी आपके साथ शेयर करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी यहाँ से ही बात शुरू करते हैं। इमरान खान साहब के हवाले से आज के दिन तक भी कोई खबर सामने नहीं आ सकी, ना उनसे किसी मुलाकात किसी की करवाई गई, और अभी तक भी जो पीटीआई है, जो पीटीआई के वर्कर्स हैं और अवाम हैं, किसी को कुछ नहीं मालूम कि वो कैसे हैं, कहाँ हैं और खैरियत से हैं या नहीं। अलबत्ता ये खबर ज़रूर आ रही थी कि अब उनकी जो कान की दर्द है वो शायद पहले से बेहतर है। सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल का भी एक स्टेटमेंट आज मैंने अखबार में देखा है। उन्होंने भी एक तसल्ली दी है कि जी सब ठीक है, उनके ऊपर कोई सख्ती नहीं हुई, और वो बदस्तूर अपनी एक्सरसाइज भी कर रहे हैं। बदस्तूर उनको तमाम जो चीज़ें पहले से मुहैया की गई थी वो उनके पास हैं, तमाम आसाइशें, वर्ड उन्होंने यूज़ किया हुआ था आसाइशें, तो वो भी उन्हें दस्तयाब हैं। तो ये उनकी तरफ से एक क्लैरिटी ज़ाहिर है, लेकिन वो तो एक ऐसा मौक़िफ़ है जिसके ऊपर यकीन नहीं किया जा सकता जब तक कि खुद इमरान खान साहब की वकला या उनकी फैमिली में से कोई आकर इस हवाले से वाजे नहीं देता किसी किस्म का स्टेटमेंट, तो उस वक्त तक ये बेचैनी तो लोगों की बरकरार है। लेकिन इस हवाले से अब जो 15 अक्टूबर के एहतजाज की कॉल दे रखी है, इसके ऊपर अलबत्ता अभी तक डिस्कशन जारी है। ये हैरत अंगेज़ बात है कि अभी तक इस हवाले से अली अमीन गंडापुर साहब ने कोई किसी किस्म का स्टेटमेंट नहीं दिया है। ना उन्होंने ये कहा है कि जी वो बिल्कुल एहतजाज को इस दफ़ा लीड करेंगे और क्या सोच रहे हैं वो। हत्ता कि उन्होंने तो ये तक डिमांड नहीं की है कि इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात करवा दी जाए। बहैसियत वज़ीर आला उनको सियासी कमेटी ने भी ये मशवरा दिया है कि वो इस सिलसिले में वफाकी हुकूमत से बात करें और अपने लिए कोई रास्ता निकालें ताकि इमरान खान साहब से मुलाकात कर सकें। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब ने हैरत अंगेज़ तौर पर इस सारे मामले पर एक खामोशी इख्तियार की हुई है, और ना वो इमरान खान साहब की सेहत से मुतालिक कुछ डिमांड करें हुकूमत से, ना ही उन्होंने जो एहतजाज की कॉल दी इसके हवाले से कोई स्टेटमेंट जारी किया है। तो ये बड़ा अजीब मामला है कि आखिर क्या वजह है कि अली अमीन इसके ऊपर बिल्कुल खामोश हैं, जबकि वो तो वज़ीर आला है, कुछ ना कुछ उनके पास पावर्स भी हैं, कुछ उनका रास्ता भी एक बहरहाल खुला हुआ है इस हुकूमत के साथ। अभी पिछले दिनों ये जो खैबर जरगा है उसके हवाले से मोहसिन नकवी साहब और बाकी जो उनके लोग थे वो वहाँ पर मौजूद थे, गवर्नर वगैरह। तो अगर वो इस मामले के ऊपर उनसे बात कर सकते हैं तो इमरान खान साहब के साथ मुलाकात के हवाले से भी बात की जा सकती है, क्योंकि अब ये बात तो तयशुदा है कि अदालतें बंद होने की वजह से जाहिर है कि अभी अदालत से तो मजीद प्रोसीड नहीं किया जा सकता। तो यही एक ऑप्शन बचता है कि इस हवाले से अली अमीन कुछ किरदार अदा करे, या फिर एहतजाज की कॉल से खौफजदा होकर अगर खुद हुकूमत इस बात का कोई सोल्यूशन निकाल ले तो वो एक ऑप्शन हो सकता है। लेकिन फिलहाल इन दोनों में से कोई भी जो चीज़ है वो वाज़े तौर पर नज़र नहीं आ रही। पीटीआई अपनी जगह एहतजाज की कॉल पर खड़ी हुई है, बरकरार है उसकी वो कॉल, और वो कह रही है कारकुनों को तैयारी करें। आज नौरीन खानम साहिबा का भी स्टेटमेंट पीटीआई ऑफिशियल के अकाउंट से जारी किया गया, जिसमें वो सबको दावत दे रही हैं कि एहतजाज के लिए डी चौक पहुंचे। दूसरी तरफ हुकूमत भी फिलहाल सिर्फ धमकियाँ लगाने पर इत्तफाक कर रही है, और जो हुकूमत के करीबी सहाफ़ी हैं वो आके बता रहे हैं कि जी
डंडे पड़ेंगे और हथकड़ियाँ लगेंगी और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। भाई तो वो पहले कौन सा उनको डंडे नहीं पड़ रहे और पहले कौन सा उनको हथकड़ियाँ नहीं लग रही, तो मजीद उनको आप इस तरह की चीज़ें से आके अगर डरा भी रहे हैं तो उससे उन्हें क्या फ़र्क पड़ा है। दूसरी बात, जैसे मैंने पहले कहा कि इसका तो बहुत ही आसान सा एक हल है जो खुद हुकूमत के पास है कि आप 10 मिनट की इमरान खान साहब से मुलाकात करा दें किसी एक बंदे की, ताकि उनकी तसल्ली हो जाए, बात ख़त्म, ये हिजान सारा खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा। लेकिन बज़ाहिर हुकूमत खुद ही इस सारे मामले के ऊपर कोई ऐसी चीज़ ज़रूर है जिसके ऊपर पर्दा डाला हुआ है और इस वजह से ये मुलाकात नहीं करवाई जा रही। और ये एक हैरत अंगेज़ बात है, इसी वजह से ये तशवीश ज़्यादा बढ़ रही है कि आखिर ऐसा भी क्या है कि इतने बड़े एहतजाज को गले डलवा रही है हुकूमत, लेकिन ये नहीं कर रही कि एक छोटी सी मुलाकात करवा के बात ख़त्म करे। तो इससे और ज़्यादा जो तशवीश है वो बढ़ जाती है कि ज़रूर कुछ ऐसा है जिसको छुपाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन वो क्या है अभी तक इस हवाले से कोई जो चीज़ है मुसद्दिक़ा वो सामने नहीं आ सकी है। बाकी आप उनको डरा रहे हैं कि जी एहतजाज में ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तो जिन्होंने आना होता है वो पहले भी आ गए थे, उन्हें पहले भी पता था उनके साथ क्या होना है, उन्हें अब भी पता है, लेकिन वो फिर भी आ जाते हैं। तो अभी बल्कि मैं ये आज देख रही थी कि आईनी तरमीम के लिए नंबर्स पूरे करने हैं, एक अजीब दगोदो है, उसके लिए मुख्तलिफ लोगों को निशाना बनाया जा रहा है, कुछ MNAs के बिजनेस सील किए गए हैं, कुछ के घरों के ऊपर छापे पड़ रहे हैं, किसी के ऊपर तशद्दुद हो रहा है, किसी को कुछ कहा जा रहा है। तो एक अजीब हुकूमत ने गदर मचाया हुआ है। अब ये हाजी इम्तियाज साहब हैं, ये मंडी बहाउद्दीन से MNA, और आपको याद होगा पिछले दिनों भी इनको उठा लिया गया था और फिर बाद में काफ़ी दिन लापता रहे, जिसके बाद फिर एक गिरफ्तारी शो की गई एंटी करप्शन की। अब इनके इस्लामाबाद में जो F7 में घर है वहाँ पर कल रात रेड किया गया और उसके जो आप अगर मनाजिर देखें और तस्वीर देखें तो वो बहुत ही ज़्यादा हौलनाक हैं कि वहाँ पर जो मौजूद स्टाफ था उसको, मुलाजमीन को किस तरीके से मारा पीटा गया, तशद्दुद किया गया है, उसकी सारी जो तस्वीरें हैं वो आज सोशल मीडिया पर वायरल हैं। तो मैं यही सोच रही थी कि भाई एक जानिब आप ये कहते हैं कि जी ये लोग एहतजाज ना करें और आप दूसरी तरफ उन्हें एहतजाज करने के लिए बार बार रीजंस भी मुहैया कर देते हैं। भाई ठीक है, आप उनके जो भी लोग हैं वो जो आपके साथ नहीं हैं उसको आप क्या इस तरीके से अब आईनी तरमीम के लिए नंबर कन्वर्ट करेंगे अपने लिए कि उनके लोगों के घरों पर छापे मारेंगे और मारपीट करेंगे। तो ये एक अजीब वहशत और एक फस्तायत का अमल है जो कि इस वक्त जारी है। और हैरत अंगेज तौर पर बहुत से लोग जो एक कॉल जो एहतजाज की दी है PTI ने उसको तो कंडेम करते हैं, लेकिन ये जो सामने खुली वहशत है, बदबरियत है, जुल्म है, तशद्दुद है, उसको कंडेम नहीं करते। और इसी बात पे मैं बार बार हैरान भी होती हूँ कि या तो ये होना कि आप इसको भी साथ कंडेम कर रहे हैं और फिर आप ये डिमांड भी करें कि जी PTI को भी चाहिए ये ना, तो फिर भी बात में एक वजन आ जाता है। लेकिन इस पे आप आंखें बंद कर रहे हैं और उसके बाद वो अगर कोई किसी जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाएं, एहतजाज की सदा दें, तो आप कहें कि जी ये तो इंतशारी हैं, ये हैं। अब ये वही SCO समिट के ऊपर ये जो सारा इन्होंने माहौल बनाया हुआ है। आज उज़मा साहिबा और अलीमा खान साहिबा को जब अदालत में पेश किया गया तो अलीमा खान साहिबा ने बड़ी दिलचस्प बात की। उन्होंने कहा देखिए आपके मुल्क में खाने को रोटी पूरी ना हो और आप इस्लामाबाद को फूलों से सजा दें और ये समझें कि सब अच्छा है, तो क्या उससे सब अच्छा हो जाता है? तो ये एक धूल झोंकने के मुतरादिफ बात है। आप लोगों को मार रहे हैं, अगवा कर रहे हैं और आप शंघाई ताउन वालों को ये आके बता रहे हैं, मुख्तलिफ वफूद को, सरबराहान को, कि जी हमारे मुल्क में तो सब अच्छा है, देखें जी फूल हैं, देखें जी लाइटिंग है, और आप उनको एक जाली सी मसनूई सी पिक्चर बना के दिखा देंगे और लोग आके सरमायाकारी कर लेंगे। तो आप कौन से दौर में रहते हैं? क्या उन्हें एक्चुअल पोजीशन नहीं पता है कि आपके मुल्क में तो सिटिंग पार्लियामेंटेरियंस महफूज नहीं है? वो बेचारे छुप छुपा के बैठे हुए हैं कि जी हमें, यानी इस किस्म की इस मुल्क में जमहूरियत है कि जो बेचारे अरकान पार्लियामेंट हैं वो अपनी जान बचाते फिर रहे हैं कि हम किसी तरफ साइड पे हो जाएं, वरना ये हमें कोई उठा के ले जाएगा, कोई हमें गिरफ्तार कर लेगा, कोई अगवा कर लेगा और हमसे तरमीम के ऊपर ज़बरदस्ती फिर वोट डलवाया जाएगा। तो ये तो आप लोगों के मुल्क में जमहूरियत की हालत है। और दूसरों को आप ये जाली पिक्चर्स और मसनूई तरक्की और मसनूई अमन दिखाने की जो कोशिश कर रहे हैं, ये ऐसे मुमकिन नहीं है। इनके पास दो ही तरीके हैं, या तो ये एक मसनूई तरीके से चीज़ें दिखाने की कोशिश करते हैं, ये वाला फार्मूला पंजाब हुकूमत ने भी पकड़ा हुआ है कि बस एक आर्टिफिशियल सी वीडियो बनाई और उसके बाद बता दिया कि एकदम तरक्की आ गई है। तो एक तो ये तरीका है, और दूसरा तरीका इनके पास ये है खामोश करने का कि जी डंडे के ज़ोर से खामोश कर लो और ये दिखा दो कि सब ठीक है। तो डंडे के ज़ोर से तो फिर नहीं होता। अब आप एक बहुत रिसेंट एग्जाम्पल देख लें कि खैबर पख्तूनख्वा में ये जो अमन जरगा होना था, इसको आप रोकने की कोशिश कर रहे थे। इस पर बहुत से लोग तनकीद भी करते हैं कि जी उनके जो मुतालबात हैं वो जायज़ नहीं हैं, वो पाकिस्तान मुखालिफ नारे लगाते हैं। ये तमाम बातें अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त हैं कि ये तो बिल्कुल हमारे लिए भी बड़ा तकलीफ दे होता है अगर कोई पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाए। लेकिन सवाल ये कि चलिए वो तो गलत कर रहे हैं, मान लिया,
لیکن پہلے تو یہ ڈگ آؤٹ کرنا پڑے گا کہ اس نہج پہ بات کیوں پہنچی ہے، پہلے تو یہ چیز ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ان کے انڈر دا کانسٹیٹیوشن جائز مطالبات ہیں ان پہ بات چیت کی جا سکتی ہے۔ اگر آپ یہ کہیں کہ جی ہم نے اب ان کے خلاف بندوق اٹھانی ہے، ہم نے ان کو بین کرنا ہے، ہم ان کو ماریں گے، ہم ان کو یہ کریں گے، تو اس کا مطلب آپ ایک نئی جنگ چھیڑیں۔ میں یہ کیوں کہہ رہی ہوں؟ میں یہ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ذرا آپ اس جرگے کے مناظر دیکھ لیں، کتنی بڑی تعداد ہے لوگوں کی جو وہاں پر اس وقت موجود ہے۔ تو آپ نے اگر ان لوگوں کو اس طریقے سے ڈنڈے کے زور سے قابو کرنے کی کوشش کی تو یہ آپ کے حمایت میں نہیں جائیں گے، یہ آپ کے خلاف ہی جائیں گے۔ ابھی تو یہ بات کرنا چاہتے ہیں نا، جرگہ کرنا چاہتے ہیں، مطلب بات کرنا چاہتے ہیں۔ جب آپ ان کے اوپر گولی چلائیں گے تو پھر وہ بھی ہتھیار اٹھائیں گے، تو کیا وہ پھر زبردستی آپ ان کو اپنے ساتھ رکھ پائیں گے؟ تو ایسا نہیں ہوتا۔ جو آپ کے جائز ان کے مطالبات ہیں آپ کو سننے پڑیں گے، اور اس کے اوپر جو بھی ایک نیگوسیشنز ہو سکتی ہے ان کو انگیج کر کے ہی کی جا سکتی ہے۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ ہم فائر کر دیں گے، ہم جرگہ ہی نہیں کرنے دیں گے، تو وہ بھی پھر ہتھیار اٹھا لیں گے۔ اس سے کیا ملک میں بہت امن ہو جائے گا؟ تو جو ریاست ہے اس کو بڑا وسعت کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے۔ بعض اوقات آپ کو کچھ چیزیں نہیں پسند آ رہی ہوتی، ہمیں بھی نہیں آ رہی، لیکن ہمیں پھر بھی گریٹر انٹرسٹ میں بہت کچھ برداشت کرنا پڑ رہا ہوتا ہے، اور ہمیں بات چیت ان لوگوں سے بھی کرنی پڑتی ہے جو ہمیں نہیں پسند ہوتے، جس سے ہمارا بہت شدید اختلاف ہو سکتا ہے۔ یہی صورتحال یہاں پر ہے۔ اب آپ نے انہیں جرگہ کرنے دیا، اب بات چیت ہوئی، اب کچھ نہ کچھ اس کا مزید آگے علی امین گنڈا پور وہی فوکل پرسن اس میں بنایا گیا جو ان سے فردر انگیج کریں گے۔ دیکھیں گے کہ وہ کیا ان کی جائز باتیں ہیں جو پوری کی جا سکتی ہیں، کون سی ناجائز ہیں جس کے اوپر نہیں کیا جا سکتا۔ بیٹھیں گے، انہیں سمجھائیں گے، دلیل کا جواب دلیل سے دیا جا سکتا ہے، لیکن اگر آپ دلیل کا جواب گولی سے دیں گے تو پھر جواب میں اگلا بھی بندہ گولی اٹھا سکتا ہے، پھر اگر وہ اٹھائے گا تو پھر آپ کہیں گے یہ دہشت گرد ہے، پھر اس کے بعد ایک نہ ختم ہونے والی ان اینڈنگ وار جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتی ہے، اور یہ ہم آلریڈی دیکھ چکے ہیں، کئی دفعہ دیکھ چکے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ لیکن یہ اتنی اس وقت جو ایک ہی پتہ نہیں، جو جتنے بھی یہاں پہ مشیر ہیں بس ان کے پاس ایک ہی مشورہ ہوتا ہے کہ ڈنڈے مارو، بکڑ دھکڑ کر لو، گولی چلا دو، یہ کر دو، وہ کر دو۔ تو وہ اس وجہ سے ہر وقت جو ہے وہ ریاست ایک ڈنڈے کے ساتھ چلانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اسی طرح کی باتوں میں جی آئینی ترمیم کی بھی آپ کو بات سنا دیں۔ مولانا صاحب جو ہیں انہوں نے کل پھر سے ایک پریس کانفرنس کی، اس میں اعلان کر دیا تھا کہ جی اگر ہم نے جو حکومت کا ڈرافٹ تھا اس کی حمایت کرنی ہوتی تو پھر ہم اس وقت ہی ترمیم میں جا کے ووٹ دے دیتے اور ساتھ دے دیتے۔ وہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، اسی لیے ہم نے اس وقت بھی ووٹ نہیں دیا، اور وہ آج بھی ہمارے لیے اسی طرح ناقابل قبول ہے جو حکومت چاہتی ہے۔ البتہ جو مولانا نے اپنا ایک ڈرافٹ بنایا ہے وہ انہوں نے آج ضرور حکومت کے حوالے بھی کر دیا ہے، اس کی ایک کاپی پی ٹی آئی کو بھی دے دی ہے، اور کہا ہے کہ اس کے اوپر دیکھ لیں، اگر سب اس کے اوپر کوئی کنسنسس ڈیولپ کر سکتے ہیں تو بات جو ہے وہ پھر آگے بڑھ سکتی ہے۔ اب اس سلسلے میں بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ مولانا نے اس میں کوئی آئینی عدالت الگ سے سجیسٹ نہیں کی ہے، بلکہ مولانا نے وہاں پر آئینی بینچ کی بات کی ہے۔ اور اگر آپ کچھ دن پہلے میرا ولاگ دیکھیں تو میں نے آپ کو یہی بات بتائی تھی کہ مولانا نے اس میں آئینی بینچ کے حوالے سے تجویز دی ہے کہ اس میں جو ٹاپ 5 ججز ہیں ان کے اوپر مشتمل ایک آئینی بینچ بنایا جا سکتا ہے، اور باقی ججز کی تھوڑی آپ تعداد بڑھا لیں تاکہ آپ کے جو کیسز کا ایک برڈن ہے وہ کم ہو اور زیادہ کیسز جلدی سے سنے جا سکے، زیادہ لوگ انگیج کر لیں، تو یہ ایک پاسبل آپشن ہو سکتی ہے۔ لیکن ابھی بھی حکومت کی کوشش یہ ہے کہ کسی طرح مولانا کو اس والے پوائنٹ پہ کم از کم ضرور اگری کر لیا جائے کہ جس میں جو چیف جسٹس کی اپوائنٹمنٹ ہے وہ حکومت کے اپنے ہاتھ میں آ جائے، یعنی یہ کم از کم مولانا مان لیں۔ آئینی عدالت اگر الگ سے نہیں بھی بن رہی تو مولانا یہ ضرور مان لیں کہ جی پہلے 3 یا 4 یا 5 ججز کا ایک پینل آ جائے، اس میں سے کوئی ایک چیف جسٹس بنا دیا جائے۔ تو منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے اس کا مطلب ہے حکومت ابھی بھی کلیئر نہیں ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر منصور علی شاہ صاحب کو چیف جسٹس بنانا ہے سپریم کورٹ کا تو اس صورت میں پھر ایک آئینی عدالت الگ سے بن جائے۔ اگر آئینی عدالت الگ سے نہیں بن سکتی اور آئینی بینچ بنانا ہے تو اس صورت میں منصور علی شاہ صاحب کو چیف جسٹس ہی نہ بنایا جائے، پھر چیف جسٹس وہ بنایا جائے جو کہ حکومت کے کنٹرول میں ہو۔ تو اب یہ ان کی کوشش یہ ہے کہ اگر آئینی بینچ کے اوپر بات جاتی ہے تو پھر دوسری گیم کر کے جو بینچز بنانے کا اختیار ہے، جو چیف جسٹس لگانے کا اختیار ہے، وہ حکومت اپنے ہاتھ میں لینا چاہتی ہے۔ اب مولانا اس میں کتنی ان کو لچک دکھا سکتے ہیں یہ ایک الگ بات ہے۔ فی الحال مجھے اس میں بھی کوئی خاص کامیاب ہوتی نظر نہیں آ رہی حکومت، اور فی الحال مجھے نہیں نظر آ رہا کہ اس سلسلے میں کوئی پیش رفت ہو سکتی ہے۔ تو مولانا نے اچھی ان کے ساتھ ویسے گیم کیا، خود چلے تھے کہ آئینی ترمیم کرنے، اور مولانا کی 6-7 سیٹوں سے ہی اب لگتا ہے کہ اگر کوئی کچھ کرنا بھی چاہتا ہے تو وہ اس پہ کنسنسس ڈیولپ ہوگا جو مولانا چاہ رہے ہیں، چاہے وہ ان کے نمبر 6 ہی کیوں نہ ہو۔ تو یہ ایک انٹرسٹنگ سیاست کھیلی ہے مولانا نے، جو کہ ظاہر ہے اس وقت کافی پذیرائی بھی حاصل کر رہے ہیں۔ لیکن دوسری طرف قاضی صاحب جانے سے پہلے بھی بھرپور کوششیں کر رہے ہیں کہ جو آخری کام تک وہ کر سکتے ہیں وہ کر جائیں۔
جیسے میں نے آپ کو بلے کے نشان کے حوالے سے اس دن بتایا تھا، اس کی نظر ثانی زبردستی لگا کے بیٹھ گئے ہیں. اور دوسری طرف اب انہوں نے ایک نیا کارنامہ یہ کیا ہے کہ یہ جو آئینی ترمیم روکنے کے حوالے سے مختلف کورٹس میں، ہائی کورٹس میں بھی لگوائی گئی ہیں، درخواستیں دائر کی گئی ہیں، تو ادھر سپریم کورٹ میں بھی دائر کی گئی تھی. اچھا، اب اس میں بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، بہت سے لوگ اس پہ تنقید کر رہے تھے کہ کوئی بھی ہائی کورٹ کیسے یہ کہہ سکتا ہے کہ جی آپ آئینی ترمیم نہ کریں، یہ تو پارلیمنٹ کا استحقاق ہے. تو اس پہ انہوں نے جو ترمیم کے لیے درخواست دائر کی ہے وہ یہ نہیں کہا کہ انہیں روک دیں اور یہ کر نہ سکیں، انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ بھائی آپ مسودہ پبلک کر دیں. اور یہ بہرحال عوام کا بھی حق ہے، پارلیمنٹیرین کا بھی حق ہے کہ جس کے اوپر ترمیم ہونے جا رہی ہے کم از کم وہ نکات سامنے آ سکیں اور اس کے اوپر ایک کنسنسس اتفاق رائے بلڈ ہو سکے. تو اس کے لیے تو درخواست کی جا سکتی ہے، کیونکہ یہ تو پارلیمنٹیرینز کا حق ہے کہ جس پہ آپ ووٹ لینا چاہتے ہیں کم از کم انہیں دکھائیں تو صحیح. تو جو ہائی کورٹس میں مختلف پٹیشنز آئی ہیں وہ اس نوعیت کی ہیں. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کی بھی ایک ہائی کورٹ میں پٹیشن ہے، وہ بھی اسی نوعیت کی ہے کہ مسودہ پبلک کیا جائے. مسودہ کیوں نہیں پبلک کیا جا رہا؟ اب جو سپریم کورٹ میں پٹیشن ہے اس کے حوالے سے ابھی میرا خیال ہے کہ شاید یہ لوگ نہیں چاہتے ہوں گے کہ یہ پٹیشن اب اس طریقے سے لگے، لیکن قاضی صاحب آپ کو پتہ ہے جسٹس امین الدین صاحب کے ساتھ مل کر خود ہی بینچز بنائے چلے جا رہے ہیں. تو انہوں نے ایک اور 3 رکنی بینچ بنایا ہے جس میں ہمیشہ کی طرح نعیم اختر افغان صاحب ان کے ساتھ ہیں اور جسٹس شاہد بلال ان کے ساتھ ہیں. اور انہی ججز کے ساتھ وہ آپ کو پتہ ہے اب صرف بیٹھتے ہیں. باقی جو سینئر ججز ہیں وہ تو ان کو نہ بٹھاتے ہیں اپنے ساتھ اور نہ قاضی صاحب ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں. اور انہوں نے یہ جو آئینی ترمیم والی پٹیشن ہے اس کو اپنے سامنے فکس کر لیا ہیئرنگ کے لیے 17 اکتوبر کو. یعنی کہ گویا اب آخری حربے کے طور پر ہو سکتا ہے کہ قاضی صاحب یہ بھی کوشش کریں کہ اس حوالے سے کوئی بھی آرڈر جاری کر دیں کہ جی کوئی نہیں روکا جا سکتا اور بالکل آپ کریں آئینی ترمیم. تو بالکل یہ اس بات کے لیے بھی سہولت کاری آخر تک بھی قاضی صاحب کر سکتے ہیں. لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو جو ایک روایت نظر آتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اگر ہائی کورٹس میں کوئی پٹیشن ہوتی ہے تو عام طور پر سپریم کورٹ اس کے اوپر فوری طور پر کوئی فیصلہ جاری نہیں کرتی، اور وہ کہتی ہے کہ چونکہ ابھی ہائی کورٹ میں بات زیر التوا ہے تو وہاں سے ایک دفعہ فیصلہ آ جائے تو پھر اس کو سپریم کورٹ میں آپ چیلنج کر لیں آ کے اگر آپ کو کوئی اعتراض ہے. عام طور پر تو یہی رویہ ہوتا ہے، لیکن جہاں قاضی صاحب ہوں تو پھر وہ کہاں ریت روایت اور قانون اور آئین کو مانتے ہیں، وہ پھر وہ کہتے ہیں کہ جو مجھے کہا جائے گا میں تو وہ کر دوں گا. تو قاضی صاحب جو ہیں وہ انہوں نے 17 اکتوبر کو لگا دی ہے یہ درخواست. تو دیکھیں قاضی صاحب اس میں اب کیا حکومت کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. آخر میں تھوڑی یہ بات ضرور کروں گی کہ جی کانسٹیبل جو ایک شہید ہو گیا تھا اسلام آباد میں، جاں بحق ہو گئے تھے انفیکٹ، لیکن وہ ساری گیم کو بھی حکومت نے پی ٹی آئی کے کھاتے میں ڈالنے کی کوشش کی. اس وقت بھی انہوں نے پریس کانفرنس کر کے کہا کہ جی یہ بندہ تو پی ٹی آئی کے تشدد کی وجہ سے ہلاک ہوا ہے، شہید ہوا ہے. لیکن اس وقت ان کے جو بچے تھے انہوں نے آ کے بتا دی کہانی کہ جی ایسا کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی مارا پیٹا گیا، بلکہ ان کی طبیعت ویسے ہی خراب تھی. اس کے بعد جناب اب 1 ہفتے کے بعد انہوں نے ان بیچارے لڑکوں کو دونوں کو بٹھا کے ایک جعلی سی ویڈیو بنوائی ہے، اور وہ ویڈیو میں بیچارے کہہ رہے ہیں کہ جی سی ٹی اسکین کی رپورٹ بعد میں آئی تو تب ہم نے دیکھا تو ہمیں پتہ چلا کہ اوہو یہ تو ابو کے سر پہ چوٹ بھی لگی تھی اور اس طرح سے تھا. تو وہ ایک فیبریکیٹڈ سی ویڈیو بنوا کے انہوں نے ان سے یہ بیان دلوایا ہے، صرف مقصد اگین وہی کہ ایک اور قتل کا کیس بھی گلے ڈال دیا جائے. تو یہ اس طرح کی چیزیں اتنی طریقے سے بناتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ دن پہلے انہوں نے ویڈیوز بنائی ہوئی تھی ہمیں مفلر ڈال کے کارکنوں کی، جو ہم تو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں اب ہمیں پتہ لگ گیا ہے یہ تو انتشاری ہے اور یہ وہ، اور وہ اتنا جعلی کام کرتے ہیں. میرا خیال ہے یہ جتنے بھی ڈائریکٹرز وغیرہ ہیں نا ان کو تھوڑا سا یا تو ان کے کوئی مطلب بہتر امپروومنٹ کروائیں، کوئی بہتر لوگ لے کے آئیں جو کم از کم اتنی گھٹیا اداکاری نہ کریں اور اس طرح گھٹیا فلم میکنگ نہ کریں، تو وہ فوری پکڑے جاتے ہیں. اور دوسرا پھر آپ یا پھر ان کی کچھ تھوڑا سے ان کی ٹریننگ کریں، تھوڑے پیسے ویسے ان کے بڑھائیں تاکہ یہ جعلی کام اتنی آسانی سے پکڑا نہ جائے، اگر یہی کرنا ہے آپ نے، کیونکہ یہ چیزیں تو پکڑی جاتی ہیں بڑی آسانی سے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.